अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैका या मौलाना या साहिबल असरी वज़्ज़मान। यंतंग रोज़ादारान अज़ीज़ कुन खिदमत अर्ज़ सलाम व अदब अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। इंशाअल्लाह ताआत इबादात रोज़ा गंगमा खुदाए तबारक व तआला ये दरगाह नुक कबूल सों सदुकतुक व युंग मयुत पे अमाल इबादात कुनि अता तौफीक व खुदास दियुन संगतन गंग मिकना कबूल बुक अरज सों की माह रमज़ान न निस्बल्ला व रोज़ा माह रमज़ान न निस्बल्ला इस्तिक़बाल बखन शोगना थदखना रगमुई कदियुन कबूल बखन व दिन नेमत पे खुदा शजदे बस पे शुक्र बखन शाकिर कुनिशितंगना करार छे मिंगना अता चिदुक पर वशा इंजू जरबना मारिफत दुक पयुत पौ व ईमान दुक पा चीज सुमना निस्बल्ला लेक से मुहिमिन चिकपा प अरज बस की स्वाइमीन व रोज़ादारान कुल्ला खुदा इशिते अच्छी जाएगाह न अर्जिशी दुक दी बारियानुंगा ता चाम चिक मारिफत पुस्केते व ईमान स्केत पे हिसाब पो दी रोज़ाउना व माह रमज़ान न निस्बल्ला थदखनर गमी के इस्तिक़बाल बचा कि गचुक जाएगाह चिक दुक जरबा मुख्तसर मतालिब रियंत खदमल अर्जसों नी सिरिसी का खुद रोज़ा सोम व रोज़ा लची आथार व ची फ़ायदा कतुदुक द्युन न निस्बल्ला ngतंग मारिफत छा वदी के ईमान दुकपा दु चाम चिक ngतंग बिश्तर छे हिसाब कवी छे हिसाब मुहकम छे हिसाब पो दी रोज़ा कुन ngतंग आसान छचैन माह रमज़ान यूं से थचैन व छायुत पिशितानुगना छरखा छचैन। अब यूं दिरिंग दी बार अनुक रिवायात अहले बैत अलैहिमुस्सलाम अनुक चाम चिक रोज़ा दुक चस्पो ची खुरंग माह रमज़ान इन यामिन खुसूसन माह रमज़ान खुरंग अर्जिश पो बेशतर कि रोज़ा दुक चस्पोला चाम चिक आथार ना फ़ायदा ना बरकत क्या तो दुक दरिया इशितानुगना ये कदरे हिसाब चिक ngtes लेनेत ngtes बयान बेत रिवायात मन फरावान से कि ngस खची अंत खदमल इशारा बेत किल्तोस इंशाअल्लाह दी हिसाब पे का ईमान पंगति मुहकम सोने के तो रोज़ा ngतंग आसान छोक व खुदा ये संग मजात पेश अज दे बस पे दिन अहमद पो थदखा नरगमुई के ngtes लेनुक व गनीमत शसुक रिवायत चिक इमाम सादिक सलामुल्लाह अलैहि फ़िक पे अता थोबा छाछेत मिसबाह शरीअनुक की दी रिवायत पे अनुक इमाम इस चुकशिक या चुंगिशिक आथार लेक्सना अर्जिशमंद रोज़ी फरिस बयान बाचेत कसल मोलत फस्सौमु युमीतु हवन नफ्स व शहवा नफ्स अम्मारा की रिवायत अनुयोता अदा अदुविक सख्त तरीन दुश्मन पोखिरंगा देना नफ्स अम्मारा पो इंजरे दी नफ्स पुज ngatiशितंगना मेल बेत चीज़ात के तो चलेत कि खुदा मिन खंद युनटेन मोद पे मुनहरिफिन मोद पे लम कुनानु खेर बोद पो खुद सलचाइंदे रोज़ी असर कुनानुगना छो असर चिक दियाव इन दी नफ्स अम्मारा पो सल बोद पे अदी चीज़ात कुन दी रेशाना पटगनुगना दु खुशुक बचाइन स्कम शुक चाइन व दी हवाए नफ्स कुन शिचुक चाइन इंसान वकसल मुज वफ़ी हयातुल क़ल्ब रोज़ें सबब छचा इन दी रोज़ा पो स्निंग पो इंसान हयात न सोने जग पयुत पी सोन चुक पयुत पी स्निंग बेदार जग पयुत पी स्निंग जिंदा जग पयुत पी अब्दुल्लेख सना मुहिम आसार चिगिन इंसान स्निंग पो जिंदा दुकपा यानी ज़िक्र खुदा व याद इलाही का स्निंग पो सोने दुकपा याद इलाही दुकपा गफलत में दुकपा दिस्निंग पो के हराम खुदा इनंग दिन गैर खुदा जगह मितंग मत पो स्निंग जिंदा दुकपा यानी द्यून रोज़ाज इंसान खज बसलते न का तो दी असर पो इंसान खोचाइन कि स्निंग पो इंसान जिंदा जगचाइन व खुदा ये तरफ ला इर्तिबात तंगचाइन दुनिस सुमिरिसिका व तहारतुल जवारिह रोज़ानुक इंसानी जवारिह मिगना ना खाना चेना दी चीज़ात कुन जवारिह कुन तहारत न पाकीज़े दी रोज़ा पो सबब छचाइन रोज़ाज दु खुरियोत दी आसार कुन रोज़ाज खुरियोत इंचुक वंगतंग रोज़ादारान कुनिकंग मदखमेद इन दी आसार कुन ngतिंग खों मोद पे कोशिश बा वफ़ीही तहारतुल जवारिह
ngati jawarih na a'za nashas nashalun asle roza sona kato dun sangma bacain dun pakiza base qarar tancain sum jbiri si kasal mulad wa imaratu adh-dhahiri wal batin insani zahiri da a'za kun nashas nashalun batin na nangos nging na ruh na adun ta'mir tansir shokha tancain خرابی شتیان نگنا دون لغمی طرف لکھون چاہین دون خراب چچوک چمین دون لتعمیر تان چاہین غیر اسی کا کسال مز والشکر عن النعم روزیان نگچیو جو زربانا نعمت خدای شکر باید پی سبب چچا این روزاز دخ ریود نتان اسکونس پنا توکس پنا تخفا چچا این که خدا زچا تان ماونا تونچا تان چاونا دیون گچوک نعمت چگین چوک واقعا فسان چوک تازاد و کند سنزفرون لا کاملا تخفا چچا این که کونga چور تخشاس پونس کمشاس پو لیک سنا چور چچا این لیک سنا تک تک نی ادی وقت پی که وانگرانگا سکونس پنا سکومسنگر چاک پوید پی چو خدا شزده بس این چوک توکس پنا غتان زاید پی دل تخشاس په پینگ موید پی زانون نعمت په خدا شزده بس این چوک دیونی طرف لتوجه چانا دی روزا پزنیم بو خونچا این که ادی نعمت خدا کنی شکر باید باو دو روز از کریود تروگیری سکا کسال مز والاحسان الى الفقراء دو یک اثر اجتماعی چک متا روزا هم آثار فردی یو دران رسی هم آثار اجتماعی امام اس کسال مرد دی روزا پیانو یود احسان باید باو امتنان نه تفضل نه لغمو باید پاو کرال باید پاو فقرا کن لا دیوسان روزاز کریو چیا چونکه غتان سکونس پنا غتان توکس پنا و بیچاره که تو روزا من نسانه باقی لو نیانو باقی جاغو نیانو خواه زچانه تونگچا مید پا فقر نیانو یود خواه چان زچیک زرمید راحتی چیک زرمید و دونیس چی بس دوک پد هلا چی بس زندگی باد هلا ادیونی انسان لا توجه چاچاین ولذا ین روایت انو غتان یود که امام صادق فقپی شتیان نامتانز شخص بریستانز جو خدایر سنگ مزاد پوز روزا چیه واجب بس این زربانا حضرت فقه پوز که سلموز علت کنه نچیچک داو این لیجد الغنی مس الجوع انسان اغنیان فقه پو این کن کن لا تخشس پی ادی حالت پو حس چوک چور چوک پیمون علی الفقیر تا اینکه فقیر کنی که امتنان بوک تفضل احسان بوک و دی بیچاران لچنگ مد هلا کون جنگ چیشنگ ارز کرالو دو اثر اجتماعین دو روزاز کریود وكسلم زيادة التزرع والخشوع والبكاء وحبل الالتجاء إلى الله روزیانو چیوت انسان تزرعنا گریانا زاری باید پو موچانا خدای طرف لتوجه شاید پی دی حالت پو روزاز کریود توکس پانا اسکونس پانا یا اللہ زر بود پی زیادہ انسان فکر موچاین و تخفیف الحساب هم اثر دنیاوی هم اثر اخروی کریود هست که قیام الله حساب کتاب کن انسانی که آسان چچک پوید پی سبب چچاین و کسلمز و تضعیف الحسنات لغمو لسکتو انجام تاندنا ادی حسنات کنی ثواب کن ندون چندان چچک چاین دون سکدمو چچک چاین چند برابر خوچک چاین دی آثار تقریبا انتل توز 10 یا 11 آثار چک حضرت اس بیان بسنا کسل ملد وفیه فوائد ما لا یخفا دی روزا پیانوک فائدہ کتویوت ما لا یحصا بقصد وفیه فوائد ما لا یحصا اصلا انسان لا شمارش بسر چیه میان میوت پی فائدہ کتو دی روزا پیانوک یوت وکفا ما ذکرنا منه لمن عقل ووفق لاستعماله امام اس کسال مولد روزیانوک آثارنا فائدہ من اصلا غتار چیسے مسنگ میوت پی و شماریشن کیوم میان میوت پی آثارنا فائدہ کنیوت لیکن انسان عاقل لا اگر دی عقل پکل نکتو و خداز دی عقل پکل بیوت پی و دی روزا دوک بیوت پی دی توفیق پش از دی بسیوت نکتو ادی افراد کن لا دیاننگا امام صادق از آثار کچک ذکر بسن دیاو کافی من جو عاقل لا دیاو کافی اگر دی عقل پی گنا خز بس استفاده بد نکتو روزی اهمیت پر تخفا شمینه دیانا آثار پو کافی که انسان هوای نفسش تنگ نسترون موید پاو انسانیس پو تعمیر تنگ موید پاو زنده جق پوید پاو دیون دینا وانگا تنگ چین کافی تو جو امام صادق فاپو خرس که اصل ملد فائدہ منا منگ موید انسان عاقل مینگنا دیناو کافی یون اگر انسان عاقل که تو سونا امام که اصل دیاو کافی اب یون تا منگا چی در
عاقل مسون دارن دو بسان خوا آثار مامور گوس نگتو फिर भी ngata riwayat ahli bait altus आथार मन मामू आता तो बचाइन आज फिर भी yang खची के इशारा बेत riwayat इसका सल मोलद कि ngata रोजा शी बचाइन जू जरबन हिकमत शजदे बचाइन हिकमत यानी कुदरत तशखीस इंसान जहन बो फ़आल गो चुचाइन जहन पोला एक कुदरत चिकतायत कि लगमन और सोकपन चीज़ात कुन तशखीस तामोत एक हालत चिक अदुला हिकमत जर जर शाइन चुक अता कुरान अनुयोत कि गासू चिकला हिकमत शजदे सोना कहतो फ़कद ऊतिया खैरन कसीरा खुदा यरसम वजात उस नेमत कसीर खोई मीना शजदे बसीन हदीस मेराज जरिंचिक पैगम्बर गिरामी इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज कस क्यों ना खुदा यरसम मजात पे कहना सवाल बस सवाल खचिक दो नामचिक दुइन कि या रब्बी वमा मीराथुस सौमी वमा मीराथुस सौम परवरदिगार रोजी देचिक इरसे जगता रोजी इश्ताना नतीजे थोबेता दो चीन रोजा ची इरसे लजक इन जरबाना खुदा इरसम वजात उसका सलमुज अस्सौम यूरिथुल हिकमा रोजा इंसान ला हिकमत तंग चाइन अदी जहन पे कुदरत तशखीश शजदे बचाइन वल हिकमत तूरिथुल मारिफा हिकमत इज मारिफत तंग चाइन इल्म न शिनाख्त तंग चाइन वल मारिफा तूरिथुल यकीन मारिफत यों मना शेज यों मना इंसान ला यकीन ना अदी ईमानी अदी सिफत पुखानु ईजाद बचाइन फ़इज़ा इस्तयक़न अल-अब्द वक्त अब्द ला यकीनी मरहला पे के थोन माना ला युबाली कैफ़ अस्बह बियुसरिन अम बिउसरिन अदी वक़्त पे कि बंदा यकीनी हालत पे के थोन माना यंबो चीज़ात को नस्बत यकीन यों मना ईमान यों मना यंग परवाजी शचमिन की खोज सख्ती ना मुश्किलात अनु जिंदगी बशेक उजुक या ना आसानी का चंग खो फर्क शचमिन जुया जिंदगी राहत शचइन खुदा समझात पे मुकद्दरात को नस्बत यकीन हासिल छा नंबो खुरा सख्ती या आसानी जिंदगी पुखो चुखसा चुखसुर चाहिए कसल मुज फहादा मकाम रावीन दूसर ना खुदा मुकद्दरात कुन्ना खुदा तकदीरात कुन के राजी सुखन बंदे मकाम पोइन अदी हालत पे गथुन मन इंसान मकाम राजी का थोनेइन दू असर कुन चिकपस हिकमत इंसान अनुशजदे बचाइन यंग कसल मोलत शैतान तकरीज बायुत पाओ शैतान स्क्रचाइन इमाम सादिक फकपुज असहाब को निकना सवाल बस अला उखबिरुकुम बिशैइन आयंगस खिंता खबर मता एक चीज का कि इन फ़अलतुमूहु तबाअद अश-शैतान मिनकुम कमा तबाअद अल-मशरिक मिन अल-मगरिब ले असहाब कुन खिंता खबर मता एक चीज की शितान उगना कि अगर खिंतेस दो अंजाम तंग न तो शैतान खिंती शितान उगना तगरीज बचाइन मिसल मशरिक मगरिब शितान तगरीज होता मशरिक न मगरिब चिक चिक तगरीज होता शैतान ने खिंता दे हिसाब फासिला ता चाहिए जरबना असहाब कुन इसके सलमुज भले यबन रसूलुल्लाह अचा खबर तो जबना मुफस्सल हदीस पो इमाम इसका सलमुज अस्सौम युसव्विदु वजहहु वस्सदका तकसिरु ज़हरहु इदामा रोजा शैतान निर्दों पो नकपो बचाइन वस्सदका तंचस पो शैतानी कमर नशुल्पो चकचाइन केतपा चकचाइन सदका व रोजा दुपो पो दुजुदे शैतान स्क्रचाइन मिसल मशरिकना मगरिब दचिक फासिला होता अदी हिसाब पोता फासिला बचाइन दू वयं आथार कुना चिचिक आखिरती असर रोजा जहन्नमी फरिस सिपरन फलीन जहन्नम मिन सिपरन फलीन पैगंबर फकपुज कसल मुलद अस्सौम जुन्नतुम मिनन नार या बाकी अहल बैत शितान रोजा जहन्नमी में फरिसीन जो सिपरन फलीन व दैट उसपो मगफिरत इलाही बख्शी शायद सबब छचाइन या रवायत अर्जब आमिद व रवायत कसल मोलद की रोज़ा दुचस्पस इंसान फरिस सेहत न सलामती हो चाहिए सेहत शायद सबब छचाइन व आखिरी का अर्जबो की रोज़ा खुदा यरसंग मजात पे रिजायत न रल्लुक्स पो कि व रिज़वान मिन अल्लाह अकबर दिवस यहाँ छो निअमत चंग में तंग दी रिजायत पुसंग यम्बो खुरेयोत पैगंबर गिरामी इस्लामी फकपुस तौसिया न सुफारिश बेंच एक शख्स शिगला कसलमुज अलैका बिस्सौम रोज़ा दुप पो खिरी के में खमदिन फ़इन्नहु क़ुर्बतुन इलल्लाह चूँकि रोज़ा खुदा ना नियर चुक चाहिए यंग हदीस में राजन वता थों मछाचत कि खुदा यरसंग मजात उस पैगंबर फकपुल कसलमुज लगी नबी तखफायो तकी गा हालत पे अनुक बंदा ngana थेप सनंग यमोर छचाइन
ngana nazdik chayot pi sak basik de behtering halat pugaw in zerbana peygambar iska salmuz la खुदा यांगार तकफामेत जरबाना कसल मुज हालत निसनुक लेक्सिना बंदंगा नंगी मोर सचाइन चिकपो सजदी हालत यानुक तजर्रु नजारी बिन सजदे छेतां रुगफाब्स बेतां वंगी सिरिसी गुरसनाना तोक्स पोइते दे हालत पेनुक या अल्लाह जरना बंदंगा ना निमोर सचाइन दुमिन मंग आसार मन मंग मु आखिरी के अर्जबुक कि अभी इमामा जरबो पे शख्स पुजरत ngas पैगंबर इफक पे kana tsas या रसूल अल्लाह मुरनी बिअमलिन यारस nga सुफारिश बजे दस्तूर चिकतों एक अमल चिक किंगस अंजाम तानुक जरबाना पैगंबर इसके सलमस अलैका बिस्सौम किरामत खमत क्या रोजा दो फ़इन्नहु ला इदल लहु वला वज़न लिथवाबिह ले अभी इमामा रोजा दो किरांगा सुफारिश बेद रोजे का रोजा ला बराबर इन मयुद पे अमल चिक मन युदमित रोजी थवाब पुला वज़न नस्कर चिक जरमित यरल तोजदी हिसाब रोजा सुफारिश दोबारा yang ziznga yer yang सुफारिश वजह अमल चीका मुरनी बिअमलिन जब का yang कसलमुस अलैका बिस्सौम खरंग रोजा दो फइन्नहु ला इदल ला रोजा ला बराबर इन मोतियंग अर्जिश में अमल ची मन युदमित सुमिर सिके yang त्रिस yang yer nga सुफारिश बुस कसलमुस अलैका बिस्सौम खरंग अस्कल रोजा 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 फइन्नहु ला मिथल ला रोजा न चुक्सा चुजियंग अमल ची युदमित बस अजीजान कुन दून من मंगता रवायात मन मंगमो यंते खदमल लारजा बस की गो या दरिया इश्तन एक कदर इग्लेंस बिनावरीन रोजा लेक्सना मुहिम इन मोद पे अर्जिशमन अमल कुना नचिगिन चुक हर वक्त नम इन नांगिन व खुसूसन माह मुबारक रमजान अनुक की रोजा सन रोजा वाजिब इनंग की फ्रदमो चलजा उकरा अर्जिश होता वाकन रोजा लेक्सना आथार दूनी के तवज्जो छाना व ईमान उन के तो नि खुद बखुद रोजा इंसान फरिस आसान छचइन वलिजा अहले बैत अलैहिमुस्सलाम इन छा दुआ कुना नचिग दाव इन कि माह मुबारक रमज़ान अनुक अल्लाहुम्मा अइन्ना अला सियामिही व क़ियामिही खुदा या दिल जे रोज़ाना बंदगीना फ़यक बचाना दोनों के यरसंगा कुमगना रुख शज़दे बुस परवरदिगारा बिहक़ पैगंबर व आले पैगंबर अलैहिमुस्सलाम ngacang di frod mo channel zen thate ishq na shug na yambo roza du khan kuni shitan na yeres qarar tong ngachi ibadat ngachi taat gama yari dargah la mawrid qabul base ngachi akhirat zakhirana ton qarar tong allahumma ajjil fi faraj mawlana sahib al asr wal zaman برحمتك يا أرحم الراحمين